बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल बाहर वाफियत से होंगे। अल्लाह करीम से दुआ है कि वो आप सब पे अपना खुसूसी फजल व करम अता फरमाए। आज का मेरा जो मौजू है वो मोहब्बत के हवाले से है। जैसे हमें दीन इस्लाम हमें मोहब्बत का दरस देता है, हमें बामी प्यार मोहब्बत के साथ मुआशरे में रहने का दरस देता है। इसी के साथ साथ इंसानियत की इब्तदा को अगर देखें तो सैयदना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ जो हसद हुआ, वो हसद किसने किया? वो हसद था इब्लीस लाइन का, शैतान का। और इसी तरह रब कायनात ने कुरान मजीद में जगह जगह इरशाद फरमाया कि ये शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, चूँकि इसने अपनी इब्तदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कर दी थी और उसने वहाँ से इब्तदा करके जब इंसानी मुआशरा तश्कील पाया तो वहाँ से लेके उसने जो विश्वास हैं वो हमारे अंदर, इंसानों के अंदर जो है वो डालना शुरू कर दिए। इसी वजह से हमारे दरमियान जो दूरियां बढ़ती हैं, जो नफ़रतें बढ़ती हैं, जो बाहमी प्यार मोहब्बत कायम रहना चाहिए था वो नफ़रतों में बदल जाता है। इसी से लड़ाई झगड़े जन्म लेते हैं और इसी से ही मुआशरा जो है वो बगाड़ का शिकार हो जाता है। ये जो नफ़रत का अंसर है, ये अगर आप गली मोहल्ले में देख लें, अपने घरों में देख लें, ये इस कदर हमारे जहनों में सरायत कर चुका है कि जो जहर कातिल है हमारे मुआशरे के लिए। हम जो इंसानियत थी उससे घिर चुके और हमने कौन सा रास्ता इख्तियार किया? हमने शैतान वाला रास्ता इख्तियार कर लिया है। उसी वजह से घरों में नाचाकियां हैं, मियाँ बीवी के दरमियान तफरके हैं, माँ बेटी के दरमियान, बाप बेटे के दरमियान, अजीज़ो अकारब के दरमियान। इसी तरह वो जो हसद का अंसर है, जो नफ़रत का अंसर है, वो इस कदर हमारे जहनों में सरायत कर चुका है कि हम उससे बाहर निकलना चाह भी रहे हैं मगर निकल नहीं पा रहे। और हमने एक और जो अना का गलाफ है वो अपने ऊपर उड़ा लिया हुआ है कि हमने तो झुकना ही नहीं है, हमने किसी को मनाना ही नहीं है, हमने बेहतरी की तरफ तो जाना ही नहीं है। तो इसकी वजह से मुआशरे में जो बिगाड़ है वो बढ़ता ही जा रहा है, रिश्ते टूटना शुरू हो गए हैं। अगर आजकल हम जाके ज़िला कचहरी में या अदालतों में देखें तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो केसेस नज़र आ रहे हैं वो खुला के हैं। औरतें मर्दों से खुला ले रही हैं, मर्द औरतों से नाला हैं। ये सब का सब जो है ये है क्या? ये शैतानी विश्वास हैं, हमें बर्बादी के रास्ते पे डाल रहे हैं। और इसी वजह से हमारा जो मुआशरा है वो तनाव का शिकार है कि हम एक दूसरे को नफ़रत की नज़र से देखते हैं, हम मोहब्बत की नज़र से नहीं देखते। अब हम आते हैं इसके हल की तरफ कि जो नफ़रतें हैं उनको मोहब्बत में बदल दें और मुआशरे में अमन व सुकून कायम करें। घरों में अमन व सुकून हो, गली मोहल्ले में अमन व सुकून हो, मुआशरे में अमन व सुकून हो। तो कौन सा ऐसा अमल है कि जो हम करें तो लोग हमें मोहब्बत की नज़र से देखें और जो हमारे खिलाफ प्रोपोगंडा होता है, जो बुग़्ज़ और कीना रखा जाता है, उससे कैसे निकला जाए और लोगों के दिलों को कैसे हम साफ कर सकते हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद में रब कायनात ने जगह जगह ऐसी बातों का जिक्र भी फरमाया और जो अहले नज़र थे उन्होंने इसका हल भी कुरान से निकाला। अब हम कुरान की तरफ ही रुजू करते हैं कि जब हम कुरान पढ़ते हैं तो जो इत्मीनान है, जो सुकून है वो हमारे दिल पे उतरता है। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज की कि आका जब मैं कुरान पढ़ता हूं तो मेरे दिल को इत्मीनान मिलता है, सुकून मिलता है।
اور میں آواز کو اونچا کرتا ہوں. جب آواز کو اونچا کرتا ہوں تو میرا گھوڑا جو ہے وہ بدکنا شروع کر دیتا ہے، وہ مچل جاتا ہے. اور جب میں اپنی آواز کو پھر دھیما کرتا ہوں تو گھوڑا خاموش ہو جاتا ہے. اور جب میں پھر سے آواز کو بلند کرتا ہوں تو گھوڑا پھر سے بدکنا شروع کر دیتا ہے اور میں آواز کو دھیما کر لیتا ہوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم خوبصورتی کے ساتھ قرآن کو پڑھتے ہو تو تمہاری آواز پہ فرشتے اترتے ہیں. قرآن کو سننے کے لیے فرشتے زمین پہ اترتے ہیں اور تم دیکھ نہیں سکتے. تمہارا گھوڑا ان لوگ کو دیکھتا ہے اور وہ بدکنا شروع کر دیتا ہے. اور جب تم اپنی آواز کو دھیما کر لیتے ہو تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ فرشتے واپس چلے جاتے ہیں. اور جب پھر تم اونچی آواز کے ساتھ پڑھنا شروع کرتے ہو تمہاری آواز پہ پھر فرشتے اترنا شروع ہو جاتے ہیں. تو معلوم ہوا کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ کی نیک مخلوق جو ہے وہ ہمارے قریب آنا شروع ہو جاتی ہے. اور پھر جس طرح سے ہم قرآن کو پڑھتے ہیں، جس نیت کے ساتھ پڑھتے ہیں، تو وہ ہماری مددگار بن جاتی ہے. یہ وظائف کی اصل روح ہے. تو اب میں آپ کی خدمت میں قرآن سے ہی ایک ایسا وظیفہ لے کے آیا ہوں. اگر آپ نے اس کو پڑھنا شروع کر دیا تو اللہ کے فضل و کرم سے اور قرآن کی برکت سے وہ مخلوق آپ کی مددگار بن جائے گی. اور جو نفرتیں ہیں، جو قدورتیں ہیں، وہ کسی وجہ سے بھی ہیں، وہ محبت میں بدلنا شروع ہو جائیں گی. کسی فرد واحد کے لیے آپ عمل کرنا چاہیں یا زیادہ لوگوں کے لیے کرنا چاہیں تو یہ جو عمل ہے، یہ جو وظیفہ ہے، اس کے کرنے سے وہ سب نفرتیں ختم ہو کے محبت میں بدل جائیں گی. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 7 ہے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. اللہ نے ان کے دلوں پر اور کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا ہے اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا عذاب رکھا ہوا ہے. جب آپ اس وظیفے کو پڑھیں گے، تصور رکھ کے پڑھیں گے، تو جتنی مرضی نفرت ہوگی، جیسا مرضی ماحول ہوگا، اللہ کے فضل و کرم سے وہ نفرت جو ہے وہ محبت میں بدل جائے گی. جو عناصر آپ کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں وہ محبت کی نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیں گے. اب اس کو پڑھنا کس طرح سے ہے؟ اول درود پاک 11 بار اور 111 بار اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے. اور پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے اور دعا کر لیں. تصور قوی رکھیں، مضبوط تصور رکھیں. تصور رکھ کے اس کو پڑھیں. جس مقصد کے لیے بھی آپ پڑھیں گے انشاءاللہ بفضل تعالیٰ اس میں آپ کو کامیابی ہوگی. اگر آپ ترقی چاہتے ہیں، کاروبار میں وسعت چاہتے ہیں، لوگوں کا ملان چاہتے ہیں، لوگ آپ کی طرف مائل ہوں، آپ سے محبت کریں، آپ کی طرف دوڑیں، تو یہ آیت جو ہے یہ تصغیر کا کام بھی دیتی ہے، یہ محبت کا کام بھی دیتی ہے. اس کو پڑھیں. میرے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں. میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہم سب پہ اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.